अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हूं अहमद अलीम हैदर। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज पर आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ज़रई शोबे की इस्लाहात पर जायज़ा इजलास। नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर की इस्लाहात और नए मास्टर प्लान की मंजूरी। मुल्क में गंदुम की तलब, काश्त के रकबे और आइंदा फसल की पैदावार के तखमीने पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म की NARC मास्टर प्लान पर जल्द अमल दरामद की हिदायत। आपको इस हवाले से यहाँ पर अपडेट करें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ज़रई शोबे के इस्लाहात पर जायज़ा इजलास। नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर की इस्लाहात और नए मास्टर प्लान की मंजूरी। मुल्क में गंदुम की तलब, काश्त के रकबे और आइंदा फसल की पैदावार के तखमीने पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म की NRC मास्टर प्लान पर जल्द अमल दरामद की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुल्तान के अरकान सूबाई असम्बली की मुलाकात। सियासी सूरत हाल, अवामी मनसूबों और हल्के के मसाइल पर बातचीत। मोहम्मद सलमान, नासुक करीम और मोहम्मद लाल मुलाकात करने वालों में शामिल। अरकान असम्बली का मुल्तान विहाड़ी दोरोया सड़क की तामीर पर वज़ीर आला से इजहार तशक्कुर। वज़ीर आला मरियम नवाज की अरकान सूबाई असम्बली को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की मॉनिटरिंग करने की हिदायत। आपको इस हवाले से यहाँ पर अपडेट करें कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज अरकान सूबाई असम्बली की मुलाकात। सियासी सूरत हाल, अवामी मनसूबों और हल्के के मसाइल पर बातचीत की गई। मोहम्मद सलमान, नासुक करीम और मलिक लाल मोहम्मद मुलाकात करने वालों में शामिल। अरकान असम्बली का मुल्तान विहाड़ी दो रोया सड़क की तामीर पर वज़ीर आला से इजहार तशक्कुर। वज़ीर आला मरियम नवाज की अरकान सूबाई असम्बली को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की मॉनिटरिंग की हिदायत। नाज़रीन, लाहौर न्यूज़ की खबर पर जनरल अस्पताल इंतजामिया का फौरी एक्शन। अद्वियात की मुबैना चोरी में मुलव्विस 3 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया। मियाँ हामिद नदीम, फार्मेसी टेक्नीशियन मोहम्मद सादुल्ला जफर, वार्ड अटेंडेंट राशिद मुअत्तल। होने वालों में शामिल DMS एमरजेंसी डॉक्टर मोहम्मद तनवीर को फ़राइज़ में अदम दिलचस्पी पर वार्निंग जारी। अद्वियात के रिकॉर्ड की शफाफ पड़ताल के लिए आला सतही कमेटी तश्कील दे दी गई। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं सज्जाद हुसैन से। सज्जाद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, रात के इधर लाहौर जनरल हॉस्पिटल की इमरजेंसी से 2,60,000 की अद्वियात चोरी का जो है वो चोर रंगे हाथों पकड़ा गया था, जिसमें जो है वो सरकारी डिस्पेंसर मियाँ हामिद नदीम भी शामिल था। इस हवाले से लाहौर न्यूज़ की खबर पर जो है वो लाहौर जनरल हॉस्पिटल इंतजामिया ने फौरी एक्शन लिया है और अद्वियात चोरी में मुलव्वस 3 मुलाजमीन को जो है वो मुअत्तल कर दिया गया है। मियाँ हामिद नदीम, फार्मेसी टेक्नीशियन मोहम्मद सादुल्ला जफर और वार्ड अटेंडेंट राशिद जो है इसमें मुअत्तल किए गए हैं। DMS इमरजेंसी डॉक्टर मोहम्मद तनवीर को प्राइज में अदम दिलचस्पी पर जो है वो वार्निंग जारी की गई है। अद्वियात के रिकॉर्ड के शफाफ पड़ताल के आला सतही कमेटी तश्कील दी गई है। मरीजों की अद्वियात में खयानत करने वालों को कानून का सामना करना पड़ेगा। प्रिंसिपल प्रोफेसर फरूक अफजल ने इस हवाले से जो है वो वजाहत दी है कि उनका कहना है कि किसी को भी जो माफ नहीं किया जाएगा, जबकि MS प्रोफेसर फरियाद हुसैन का कहना है कि करप्शन पर जीरो टॉलरेंस बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रहेगी और अद्वियात की खरीद, वसूली, रिकॉर्ड और तहसील के निज़ाम की मॉनिटरिंग के लिए जो है वो मौसर बनाने की हिदायत की गई है। जी ठीक है सज्जाद हुसैन, आप अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत रेवेन्यू और ऑपरेशन सुमूर पर इजलास। रेवेन्यू वसूली और मुकर्ररा अहदाफ का तफसीली जायजा लिया गया। MD वासा की रेवेन्यू अहदाफ के हुसूल के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाने की हिदायत। बोले, रेवेन्यू अहदाफ के हुसूल में गफलत या सुस्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा। लाहौर गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत ये रेवेन्यू और ऑपरेशन से मुतल्लिक अहम इजलास हुआ, जिसमें वासा के रेवेन्यू वसूली और मुकर्ररा अहदाफ का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में रेवेन्यू अहदाफ के हसूल के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाने की हिदायत जारी की गई, जबकि वाजबात की वसूली के लिए मजीद बेहतरी लाने और नादहिंदगान के खिलाफ कार्रवाई का भी फैसला किया गया। इजलास में रेवेन्यू अहदाफ के हसूल में किसी किस्म की गफलत या सुस्ती बरतने वाले ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई का इंदिया भी दिया गया। इसके अलावा ये हफ्तावार इजलास में ट्यूबवेल्स की ऑपरेशनल औकातकार और कारकर्दगी का भी तफसीली जायजा लिया गया। MD वासा ने ये हिदायत जारी की कि शहरियों की जरूरियात के मुताबिक ट्यूबवेल्स के औकातकार को मौसर बनाया जाए। इजलास में मुतलका डायरेक्टर की तरफ से सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत जारी मनसूबों की पेशरफ्त के हवाले से भी MD वासा को आगाह किया गया। इस मौका पर MD वासा ने तरक्याती मनसूबों को बर वक्त मुकम्मल करने के अहकाम जारी किए।
اور کہا کہ شہریوں کو بہتر واٹر سپلائی اور نکاسیاب کی سہولیات کی فراہمی واسطہ لاہور کی اولین ترجیح ہے۔ جی ٹھیک ہے ذہن، آپ کا شکریہ۔ لاہور میں نویں بین الاقوامی ڈیجیٹل پرنٹنگ اور سائنیج نمائش کا انعقاد۔ پاکستان اور بیرون ملک سے تقریباً 150 کمپنیوں کی شرکت۔ صدر لاہور چیمبر آف کامرس فہیم الرحمان سہگل کا مختلف اسٹالز کا دورہ۔ فہیم الرحمان سہگل کی جدید مصنوعات اور ٹیکنالوجیز پیش کرنے والی کمپنیوں سے ملاقات۔ ڈیجیٹل پرنٹنگ اور سائنیج کے شعبے میں تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آپ کو اس حوالے سے یہاں پر بتاتے چلیں کہ لاہور میں نویں بین الاقوامی ڈیجیٹل پرنٹنگ اور سائنیج نمائش کا انعقاد۔ پاکستان اور بیرون ملک سے تقریباً 150 کمپنیوں کی شرکت۔ ایل ڈی ایس سٹی جناح سیکٹر میں سولر ایل ای ڈی اسٹریٹ لائٹس لگانے کی منظوری۔ ماضی میں سولر اسٹریٹ لائٹس کا منصوبہ مہنگا قرار دے کر منظور نہ ہو سکا۔ ایل ڈی اے نے سولر اور روایتی اسٹریٹ لائٹس کا تقابلی جائزہ کرایا۔ نیسپاک نے سولر ایل ای ڈی اسٹریٹ لائٹس کو روایتی لائٹس کے مقابلے میں کم لاگت قرار دے دیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں زین العابدین سے۔ زین بتائیے گا۔ ایل ڈی اے سٹی جناح سیکٹر میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے یہ بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے کہ ایل ڈی اے نے جناح سیکٹر میں سولر ایل ای ڈی اسٹریٹ لائٹس لگانے کا فیصلہ منظور کر لیا ہے۔ ماضی میں بھی جناح سیکٹر میں سولر اسٹریٹ لائٹس کا ایجنڈا ایل ڈی اے اتھارٹی کے سامنے پیش کیا گیا تھا، لیکن سابقہ دور میں سولر لائٹس کا ایجنڈا منظور نہ ہو سکا اور یہ منصوبہ وہیں پر تھم گیا۔ اب ماضی میں اس سولر لائٹس کے اوپر یہ اعتراضات اٹھائے گئے تھے کہ یہ منصوبہ مہنگا ہے اور اس کے اخراجات پر بھی تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا، لیکن اب موجودہ دور اقتدار میں ایل ڈی اے نے سولر اور روایتی لائٹس کا تقابلی جائزہ کروا کے سولر لائٹس لگانے کی منظوری دے دی ہے۔ کنسلٹنٹ نیسپا کی رپورٹ میں سولر ایل ای ڈی لائٹس روایتی لائٹس کے مقابلے میں کم لاگت کی حامل قرار دی گئی ہیں۔ نیسپا کے مطابق سولر ایل ای ڈی اسٹریٹ لائٹس کی فی یونٹ لاگت 6,64,719 روپے ہے، جبکہ روایتی اسٹریٹ لائٹ کی فی یونٹ لاگت 6,78,984 روپے ہے۔ اس طرح سولر لائٹ تقریباً 14,000 روپے سستی ہے۔ اس تقابلی جائزے میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ روایتی لائٹس کی سالانہ آپریشن لاگت 40,000 روپے ہے، تاہم سولر لائٹس میں بجلی کے بار بار آنے والے اخراجات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اسی بنا پر اس امر کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ ایل ڈی اے سٹی کے جناح سیکٹر کی اہم شاہراہوں پر سولر ایل ای ڈی لائٹس نصب کی جائیں گی، جس میں چناب روڈ، نیلم روڈ، کینال روڈ اور فیروزپور روڈ سے آنے والے جو راستے ہیں ان پر سولر لائٹس نصب کی جائیں گی۔ نیسپا کے تقابلی جائزے کے بعد سولر اسٹریٹ لائٹس کو حتمی پی سی 1 میں شامل کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے اور اب ایل ڈی اے سٹی کی جو مرکزی شاہراہیں ہیں وہاں پر سولر لائٹس کی تنصیب کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے ذہن، آپ کا شکریہ۔ ویلکم بیک۔ ہر ملک نے آبادی بڑھنے کے ساتھ اپنے انتظامی یونٹس بڑھائے۔ نئے صوبے بننے سے اخراجات نہیں بڑھیں گے، نئے صوبے بننے سے گورننس بہتر ہوگی۔ چیئرمین پنجاب گروپ آف کالجز میاں عامر محمود کا میرا صوبہ میرا نظام آگاہی مہم کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا ہم نئے صوبوں کے لیے عوام میں آگاہی مہم چلا رہے ہیں، عوام کو بات سمجھ آ گئی تو نئے صوبوں پر پیش رفت جلد ہوگی۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ نعرہ آج چوہی صاحب نے یہاں پہ چنا ہے میرا صوبہ میرے نظام کا، اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ بجائے اس کے کہ 13 کروڑ کا ایک ایسا صوبہ ہو جو باقی 3 اپنی جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں وہ سب مل بھی جائیں تو اس سے بڑا ہو۔ آج جب پنجاب سے یہ لہر اٹھ رہی ہے، پنجاب کے لوگ اس پہ تیار ہیں کہ چھوٹے صوبے بنائے جائیں، اور ان چھوٹے صوبوں میں جب ہم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہوگا، جب ڈیٹا پہ ہم نظر ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں پاکستان میں سٹنٹنگ جو آپ کے چائلڈ ہے اس کی تعداد 44% ہے، اور یہی اگر آپ سکھر میں دیکھیں تو یہ تعداد 66% ہے۔ تو سکھر کو کراچی سے کیا مل رہا ہے، میں یہ تلاش کر رہا ہوں، میں سوچ رہا ہوں کہ اس کو دیکھا جائے کہ سکھر کو کیا فائدہ ہو رہا ہے کراچی سے۔ ہم یہ بڑی اچھی طرح سوچ سکتے ہیں کہ اگر 66% بچے آپ کے سٹنٹڈ ہیں تو 20 سال بعد کا فیوچر بھی ہم نے اپنا خراب کر دیا، اور انفارچونیٹلی آؤٹ آف سکول بچوں کی تعداد ہمارے ملک میں دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ 25.1 ملین بچے اسکول نہیں جا رہے، اور جو اسکول جا رہے ہیں اس میں
70% ऐसे बच्चे हैं जो क्लास 5 में हैं और वो क्लास 3 की किताब नहीं पढ़ सकते। जो नारा आज चौधरी साहब ने इंट्रोड्यूस कर दिया है, मेरा सूबा मेरा निज़ाम, तो हमें उसी को लेके आगे चलना पड़ेगा। अपना निज़ाम हम अपनी जगह पे लेके आएंगे, अपने शहर में, अपने सूबे में हम अपना निज़ाम लेके आएंगे इंशाल्लाह। अमरीकी काउंसल जनरल कहते हैं टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से लोगों की ज़िंदगियां बदल गईं। पाकिस्तान ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां तलबा को अपना मुस्तकबिल बनाने का मौका फराहम किया जा रहा है। पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी में अमेरिकन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि एप्पल हेडक्वार्टर का ऑफिस भी पाकिस्तान में बनाएंगे। It's been a true and great pleasure to be in Lahore. I've been here for about a year, and every day I get to meet people from across Punjab, and it reinforces to me this obvious belief in the depth of talent, the creativity, the entrepreneurial spirit, and the ambition in this vibrant city that I've come to love and that I now call home. I've seen American technology powering Pakistani programmers to keep people in Punjab safe through the Punjab Safe City Authority. I've seen Pakistani investors bringing and opening an official Apple retail store here in Lahore, next in Islamabad, and hopefully a true Apple headquarters office.